देखती आंखों और सुनते कानों को दी बसीर एक्शन का सलाम पहुँचे। आज मैं जिससे अब बात करूँगा वो है बेबी ड्रामा, जो बेबी बाजी के नाम से ARY पर चल रहा है। तो वैसे तो ड्रामे का सिर पैर नहीं होता, आया ख़त्म हो जाता है, लेकिन कुछ असरात ऐसे होते हैं जो बाकी रह जाते हैं। तो ये ड्रामा जो है, पता नहीं उन्होंने इस्लाह के लिए बनाया या माशरे को तबाह करने के लिए बनाया, लेकिन बहरहाल तौर पर ये हमारे माशरे का जो है अक्कासी करने की कोशिश की उन्होंने, लेकिन किसी हद तक वो गलत की है इन्होंने। उसके अलावा अब देखा जाए जो मेन किरदार जो अज़रा कर रही है, जो कि जवेरिया सऊद है, और दूसरी जो तूबा है, मैं दो की बात करूँगा, ज़्यादा की बात नहीं करूँगा। मेन किरदार जो ये दोनों कर रही हैं, ये दोनों कौन औरतें हैं पहले ये समझ लें। ये जवेरिया जो है लाइव टीवी में, मैं यहाँ पर फुटेज नहीं लगा सकता क्योंकि वो कॉपीराइट की प्रॉब्लम आ जाती है, तो उसमें जो है वो लाइव अपने मियाँ के साथ लड़ाई कर चुकी, कुत्ते वाली लड़ाई कर चुकी है। उसके अलावा भी होगा, उसके आप ब्लॉग में जाकर देखें, उसके चैनल पे जाकर देखें आप, तो आपको पता चलेगा एक वो बड़ बोली और एक क्या कहना चाहिए रियाकार किस्म की औरत है। रियाकार से मतलब ये दिखलावे वाली औरत है, यानी पूरी फुल एक्टिंग है। रमज़ान के नाम पर और इधर उधर नाम पर ये जो है यूट्यूब के व्यूज़ के लिए बहुत कुछ करती है, यानी कि किसी हद तक भी गिर सकती है पैसे के लिए। और उसके बाद अब इधर आए, इसका दूसरा तूबा जो है, जो कि आमिर लियाकत की साबका बीवी है या आखिरी उसकी बीवी है, जो लोगों के ख्याल में किसी हद तक वो उसकी मौत की वजह भी यही औरत है। तो वैसे भी आमिर लियाकत एक इंतहाई यानी कि मुतनाज़ा आदमी था, उसकी बीवी का आप तसव्वुर कर सकते हो कितनी, वो भी तीसरी बीवी, तो आप सोच सकते हो कितनी मुतनाज़ा होगी। तो ये दोनों औरतों के किरदार पर आप गौर करें तो ये हमें चलिए माशरे की बुराई दिखाने, जो कि ख़ुद एक फसाद की जड़ और एक जो है माशरा ख़राब करने वाली औरतों में से एक है। और ना सिर्फ माशरा ख़राब करने वाली नहीं है, बल्कि इंतहाई जलालत की हद तक जो है वो अज़वाजी ज़िंदगी को बुरा दिखाने वाली औरतों में से एक है। आप इसके जाकर देखें, इनकी जो आपस में केमिस्ट्री जो है सऊद के साथ जो है जवेरिया की आपस में ही मैच नहीं होती यूट्यूब चैनल वगैरह पर, जहाँ दिखाने की हद तक सारे काम होते हैं। और बच्चे भी जो हैं इससे कोई अजीब से तरह के बच्चे हैं, तो उसको आप जितना मर्जी शो ऑफ कर लें, जब बच्चों में जो है एक वो इखलाकियात या वो एक क्या कहना चाहिए उसमें बड़ों का अदब नहीं होगा, तो वो यूट्यूब पर भी नज़र नहीं आता। और जो वैसे ही जिसकी इनकम उठना बैठना मीडिया और यूट्यूब से ही है, तो आप अंदाज़ा कर सकते हो किस हद तक वो इखलाक, तो वो जो अज़रा जो दिखा रही है वो अपनी ज़िंदगी में कुछ इसी तरह की ज़िंदगी गुजार रही है। तो ऐसे ही औरतों के लिए ये मैं कहूँगा कि ये भी हो जाए, चाहे तूबा टाइप की भी औरतें हो जाए, तो इनकी माओं को मैं कहना चाहूँगा जिन्होंने इसकी तरबियत की, कि वो ख़ुद किस किस्म की फसादन होंगी। तो हमें जो है ऐसे ड्रामे जो है देख कर, ख़ास तौर पर ऐसे ड्रामे देख कर इसका असर नहीं लेना चाहिए, क्योंकि ये जो है इस्लामी इक़दार अखलाकियात के बिल्कुल बरअक्स हैं। ये घर तोड़ने का बहुत अहम किरदार है। और एक चीज़ याद रखिएगा कि इन औरतों की वजह से, या जो इस तरह के ड्रामे किरदार कर रही हैं, या जो मशहूर हो गए इस तरह के फसादी औरतों के किरदार, चाहे ड्रामा हो, क्योंकि ये याद रखिएगा ड्रामा कोई इस्लामी काम नहीं है, ये याद रखिएगा। और यानियत की तो मैं बात नहीं कर रहा, लेकिन ड्रामा करना कोई इस्लामी काम नहीं है। तो जो औरतें ये फसाद सिखा रही हैं, तो ये याद रखिएगा कि उनका ठिकाना जहन्नम है। कुरान में भी ये चीज़ बोल दी गई है कि फसाद करने वाला हम में से नहीं है, वो जहन्नमी है। मैं पूरी कुरान की बाकायदा तशरीह नहीं कर सकता इस वक्त, लेकिन मैं ये कह रहा हूँ, आप खुद चाहें तो इस चीज़ पर सर्च करें। जो फसाद सिखा रही हैं, तो उनके आप हैसियत दे सकते हैं कि इस्लाम में क्या होगी, या आने वाले वक्त में जो नस्लें ख़राब कर रही हैं ऐसी औरतें, वो आप दे सकते हैं कि उसके इस्लाम में जो है ठिकाना जहन्नम या आसपास का कुछ कह सकते हैं उसको। मैं क्योंकि शरीयत के ऊपर इतना वो नहीं है मेरा अबूर जो मैं आपको इस चीज़ की वजाहत करूँ, लेकिन फसाद फैलाने वाले का इस्लाम में अंजाम बहुत बुरा है और उसको जहन्नमी कहा गया है। ठीक है जी। ये औरतें जो ये काम कर रही हैं, जो फसाद सिखा रही हैं, तो कोई अपनी माओ से अलग कर रहा है, कोई अपनी भाइयों बापों से अलग कर रहा है, या इस तरह के और जो भी किरदार हैं, भाभियाँ उसके अंदर, बीवियाँ उसके अंदर, तो सब इसी गुनाह में शामिल हैं। जिसके ड्रामा देख कर वो सीखी, वो पूरे के पूरा ड्रामा तो एक गुनाह है ही है, उसके अलावा जिनकी वजह से सीखी वो पूरी ज़िंदगी इस गुनाह का अजाला करते रहेंगे। उनको पूरी ज़िंदगी इस चीज़ का गुनाह मिलेगा, जितने लोग उनको फॉलो करके ये हरकतें करेंगे। और जो अलहदा करा रही हैं, जो घर में फसाद डला रहे हैं, तो वो डाल रही हैं और डाल रहे हैं, वो उनका भी अंजाम जहन्नम ही है। ठीक है जी। जहन्नम ना सही तो बहुत बुरा अंजाम है। तो किसी को मैं बद्दुआ नहीं दे रहा, लेकिन मैं एक चीज़ बोलता हूँ, ड्रामे देखकर अपनी ज़िंदगी को और ड्रामों के हिसाब से ना गुजारें।
کیونکہ ڈرامے والے جو ہیں سب جو خواتین ہیں کم و بیش سب طلاق یافتہ ہیں، 2-2 3-3 شادیاں کی ہوئی ہیں اور اپنی عام زندگی میں ناکام ترین زندگی گزاری. تو انہوں نے صرف کچھ شادی کی، کچھ عرصہ ٹپا کر پھر آگے چپ جاتے ہیں، کچھ عرصہ شادی کی آگے. لیکن نہ تو یہ اسلامی لحاظ سے صحیح ہے نہ اخلاقی لحاظ سے صحیح ہے. میرا آج کا موضوع جو ہے وہ یہ ہے کہ اسلامی لحاظ سے اپنی شادی کو کامیاب بنائیں، دنیاوی لحاظ سے نہیں. دنیاوی لحاظ سے تو دنیا تو کچھ دن کی ہوتی ہے، دنیاوی نہیں، اسلامی لحاظ، تاکہ آپ کی زندگی، آنے والی زندگی کامیاب گزرے. ٹھیک ہے جی. ان ڈراموں پر جو ہے آپ عمل کبھی بھی نہ کرنے کی کوشش نہ کریں. یہ یاد رکھیے گا کہ ان فسادی عورتوں کی وجہ سے یا جو بھی اس طرح کے کردار اور بھی ڈراموں میں کر رہی ہیں تو ان کو تو گناہ ملے گا ہی ملے گا کہ آپ بھٹک گئے، لیکن آپ کی زندگی جو ہے اس کی وجہ سے جہنم بنے گی. تو یہ یاد رکھیے کہ ڈرامے کی جس کی وجہ سے آپ نے سیکھا وہ بھی گناہ گار ہے، اور جس نے فساد کیا وہ بھی گناہ گار ہے، چاہے وہ بھابھی ہو، بیوی ہو یا نند ہو، کوئی بھی ہو. تو یہ یاد رکھیں کہ ان ڈراموں کو جو ہے دیکھیں لیکن ان کے اوپر عمل کرنے کی کبھی کوشش مت کریں، کیونکہ انہوں نے ڈرامے سے نکل کر یہ خود سب فسادی ہیں، سب کی طلاقیں ہو چکی ہیں، سب اپنے گھر میں لڑائیاں کر رہے ہیں، یہ صرف ڈرامے کی حد تک. تو یہ اصل لائف میں اتنے لڑاکے ہوتے ہیں تبھی آ کر یہ ڈراموں میں بھی اتنے آرام سے ایکٹنگ کر لیتے ہیں. تو ایسی خواتین سے یہ دور رہیں جو یہ بھابھیوں کے، لڑاکی بھابھیوں کے اور ان کے جو رول ادا کر رہے ہیں ان کے دور رہیں، اور ان کے جھانسے میں نہیں آنا. کوئی کہتا پھوپھیاں ایسی ہوتی، کوئی کہتا خالہ ایسی ہوتی، تو ان کے جھانسے میں نہیں آنا. اپنے رشتوں کی قدر کیجیے، اپنے فیملی ممبران کی قدر کیجیے. یہ ڈرامے جو آپ کو کچھ دینے والے نہیں ہیں. وہ اپنے پیسہ لے کر ایکٹنگ کر رہے ہیں، آپ نے پیسہ لے کر ایکٹنگ نہیں کرنی، آپ نے اپنی زندگی سنوارنی ہے، آخرت سنوارنی ہے. تو برائے مہربانی ایسے ڈراموں پر عمل نہ کریں. دیکھنا ہے تو دیکھیں لیکن عمل نہ کریں. عمل کرنے کی صورت میں آپ لوگ خود اس چیز کے ذمہ دار ہوں گے. اپنے گھر کو بنائیں، ڈراموں کے اوپر نہ بنائیں. وہ پیسے لے کر ایکٹنگ کر رہے ہیں، آپ نے اپنی زندگی اخلاق سے بنانی ہے، اتحاد سے بنانی ہے، تنظیم سے بنانی ہے. یہ جو ہے سب دنیاوی باتیں ہیں جو کچھ عرصے کے بعد بھول ہی جاتی ہیں، لیکن اگر آپ اپنی زندگی میں یہ ان کے اصول شامل کریں گے تو پوری زندگی پچھتائیں گے اس چیز کے لیے آپ. تو میرا آپ سے میں نے جو ہے آپ سے اس لیے تبصرہ کیا کہ ہو سکتا ہے کہ کوئی چیز جو ہے اس ڈرامے کو دیکھ کر وہ کیا کہنا چاہیے، اس کو کچھ سوچ رہا ہو کہ مثبت پہلو نکالو، تو اس میں ایسا کوئی مثبت پہلو نہیں ہے. یہ سب بکاؤ مال ہے، اور جو ہے اپنی زندگی میں آلریڈی یہ فسادی لوگ ہیں تو یہ ڈراموں میں آخر کام کر رہے ہیں. اور فسادی لوگوں کی دنیا میں اور آخرت میں نہیں ہے. یہ یاد رکھیے گا، جو دوسرے کے لیے کھڈا کھودتا ہے وہ خود اسی میں گرتا ہے. آج آپ کسی کے لیے فساد کریں، کسی کو علیحدہ کریں، کل آپ کے ساتھ یہی کچھ ہونے والا ہے. کل آپ کی بہویں، آپ کی بھابھیاں سب یہی کچھ کریں گی جو آج آپ لوگوں کے ساتھ کر رہی ہیں. ٹھیک ہے. تو یہ اس چیز کا دھیان رکھیں، فساد سے دور رہیں، ہمیشہ صداقت کے ساتھ اور خالص نیت کے ساتھ اپنے رشتے نبھائیں، تاکہ آنے والا وقت آپ کے لیے بہترین ہو. نہ کہ آپ طلاق لے کر یا خود کسی جو منصوبہ بندی کا حصہ بن کر تباہ و برباد ہو. اس سے بہتر ہے کہ اپنے خاندان کو مضبوط پکڑیں، اپنے رشتہ داروں کی قدر کریں، اور جنہوں نے آپ کا ساتھ دینا ہے، اور وفا کو جو ہے نا اپنا حصہ بنائیں. جو وفاداری ہوتی ہے نا وہ ہمیشہ یاد رہتی ہے. گناہ ہمیشہ کچھ عرصے کے بعد آدمی کا نام و نشان مٹا دیتا ہے. صرف وفا ایسی چیز ہے جو ہمیشہ یاد رہتی ہے. ٹھیک ہے جی. تو مجھے اجازت دیجیے. امید ہے کہ آپ میری رائے پسند آئی ہوگی. تو کوشش ضرور کیجیے گا کہ فسادی لوگوں سے، ان لوگوں سے دور رہیں. فساد کرنے والے لوگ زندگی میں خود تو ناکام ہوتے ہیں، دوسروں کو بھی ناکام کرتے ہیں اور دوسروں کو بھی غلط سوچ دیتے ہیں. تو فسادی لوگوں سے دور رہیں، اور ڈرامے کو صرف ڈرامے کی حد تک دیکھیں، ان کی کرداروں پر عمل کبھی نہ کریں. وہ پیسے کے لیے ہیں، آپ اخلاق کے لیے کام کریں، اور وفا اپنے اندر اور صداقت اپنے اندر لے کر آئیں. ٹھیک ہے جی. مجھے اجازت دیجیے. اللہ حافظ. اپنا بہت سارا خیال رکھیں، اپنے رشتہ داروں کا، اپنے گھر والوں کا بہت زیادہ خیال رکھیں.